पाकिस्तान में बेनज़ीर भुट्टो 4 साल, इंडिया में इंदिरा गांधी 16 साल, बांग्लादेश में शेख हसीना वाजिद 20 साल और श्रीलंका में सिरिमन भंदरैके जब 1960 में श्रीलंका की प्राइम मिनिस्टर बनी तो वो दुनिया की पहली खातून प्राइम मिनिस्टर थी। इनकी बेटी चंद्रिका कुमाराटुंगा 11 साल तक श्रीलंका की सदर रही। इंडिया में 2 फीमेल सदर्स रही, एक प्रतिभा पटेल और दूसरी खातून जो अभी भी इंडिया की सदर हैं द्रौपदी मुर्मू। जबकि इंडिया और पाकिस्तान की अदालतों में, हाई कोर्ट्स में कई फीमेल चीफ जस्टिस भी रही। इसके साथ साथ आर्मी में कई ख़वातीन, कई फीमेल्स लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदे तक भी पहुंचती रही। एक तरफ ये सूरत हाल है 2 अरब 20 लाख आबादी वाले साउथ एशिया के इन मुल्कों की, तो दूसरी तरफ इसी साउथ एशिया में सेहत की सहूलियात ना होने के बायस 1000 में से 185 औरतें बच्चों को पैदा करते वक्त यानी मैटरनल मोर्टेलिटी जो कहा जाता है, हलाक हो जाती हैं, मर जाती हैं, मौत का शिकार हो जाती हैं। पाकिस्तान में 1000 में से 155, इंडिया में 1000 में से 103 औरतें बच्चों को पैदा करते हुए मर जाती हैं, उनके पास सेहत की सहूलियात नहीं होती। 2023 में इंडिया में 31,204 रेप के केसेस रिपोर्ट किए गए, यानी औसत देखी जाए 87 रेप रोज़ाना। उसी साल पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब में 10,201 केसेस रिपोर्ट किए गए औरतों पर रेप के, तशद्दुद के, वायलेंस के। औसत देखी जाए तो 28 तशद्दुद के केसेस पंजाब में रोज़ाना औरतों पर हुए। लिटरेसी रेट की बात की जाए तो पाकिस्तान में जहां मेल लिटरेसी रेट 72% है, वहीं जो फीमेल लिटरेसी रेट है वो 50% से भी कम है। क्या है वजह कि साउथ एशिया में जहां फीमेल्स टॉप 3 पोजीशंस तक पहुंची, प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, चीफ जस्टिस, लेफ्टिनेंट जनरल के ओहदों तक पहुंची, लेकिन इसी साउथ एशिया में फिर औरतों की सूरत हाल रेप के हवाले से, सेहत की सहूलतें ना होने के हवाले से, तालीम के हवाले से बहुत बुरी है। क्या ये सिर्फ एक जेंडर इशू है? वो साउथ एशिया जहां पर औरतें टॉप पोजीशंस पर रही, उस साउथ एशिया में औरतों के साथ ये तालीम ना होना, सेहत ना होना, क्या ये सिर्फ एक जेंडर इशू है, सेक्स इशू है, जिसको हर साल मार्च में जब 8 मार्च को वुमेन डे आता है तो कई दावा करती हैं एनजीओज कि ये औरतों के हकूक़ का इशू है, ये खालिस्तान जेंडर डिस्क्रिमिनेशन का इशू है। क्या ये वाकई ही जेंडर डिस्क्रिमिनेशन का इशू है या फिर इशू कुछ और है, इशू कोई और है जिसको सिर्फ रंग जेंडर डिस्क्रिमिनेशन का दे दिया जाता है? इसी इशू को आज हम समझने की कोशिश करते हैं रीथिंक विद उमर जावेद में। व्यूवर्स को रीथिंक विद उमर जावेद में वेलकम। आप में से ऐसे व्यूवर्स जिन्होंने अभी तक रीथिंक विद उमर जावेद सब्सक्राइब नहीं किया, हमारी रिक्वेस्ट है काइंडली रीथिंक विद उमर जावेद सब्सक्राइब करें। इस बात में कोई शक नहीं कि अगर हम पूरी इंसानी तारीख देखें, पूरी ह्यूमन हिस्ट्री को देखें तो औरतों के साथ इम्तियाज़ है, औरतों के साथ डिस्क्रिमिनेशन है। दुनिया की तकरीबन हर सोसाइटी में ये डिस्क्रिमिनेशन रही है, एंशंट पीरियड हो, मिडीवल पीरियड हो, हत्ता कि काफ़ी हद तक मॉडर्न पीरियड भी हो। ख़ुद वेस्ट की अगर हम मिसालें लें तो वेस्ट के अंदर यानी अमेरिका जैसे मुल्क में औरतों को 1920 में वोट देने का हक मिला है। ये हक मर्दों के पास पहले भी था, लेकिन औरतों को अमेरिका में 1920 में हक मिला। इंग्लैंड में 1928 में औरतों को वोट का हक दिया गया। फ्रांस, वो फ्रांस जहां 1789 के बाद इनकलाब आया, बादशाहत ख़त्म कर दी गई, जागीरदारी निज़ाम ख़त्म कर दिया गया, इक्वलिटी के नारे लगाए गए, यहाँ पर इस फ्रांस में औरतों को 1944 में वोट का हक दिया गया। यानी ये बात हम कह सकते हैं कि पूरी दुनिया में औरतों के ख़िलाफ़ एक ख़ास तरह की डिस्क्रिमिनेशन रही है, पॉलिटिकल एतबार से, इकनॉमिक एतबार से। लेकिन जब का दुनिया के अंदर कैपिटलिज्म, कैपिटलिस्ट मॉडल्स आए हैं, मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर कैपिटलिज्म मजबूत हुआ है, स्ट्रांग हुआ है, फ्यूडलिज्म कमज़ोर हुआ है, बल्कि एक लिहाज से कई मुल्कों में ख़त्म हुआ है। उसके बाद भी जब ये बात की जाती है कि औरतों को हकूक़ नहीं मिल रहे, ख़वातीन के साथ डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, तो इसमें एक बहुत बड़ी रियलिटी को इग्नोर कर दिया जाता है। वो रियलिटी है क्लास की रियलिटी की, तबके की रियलिटी की, तबकात की रियलिटी की। अब अगर हम आज के दौर में देखें तो ये ख़वातीन के हकूक़ का इशू जेंडर डिस्क्रिमिनेशन से ज़्यादा ये क्लास का इशू है, ये तबके का इशू है। जैसे
ہم نے انٹرو میں مثالیں دی کہ ساؤتھ ایشیا کے ہر بڑے ملک کی ہم نے مثال دیتے ہوئے کہا کہ کہیں پرائم منسٹر فیمیل رہی، کہیں پریزیڈنٹ فیمیل رہی، چیف جسٹس بھی فیمیل رہی، لیفٹیننٹ جنرل تک بھی فیمیلز پہنچی، لیکن اسی ساؤتھ ایشیا میں پھر ریپ بھی ہے، صحت کی سہولتیں بھی نہیں ہیں۔ یہ اصل میں کلاس کا ایشو ہے۔ یعنی اگر ہم بات کریں تو جو خواتین صحت کی سہولیات نہ ہونے کے باعث بچوں کی پیدائش کے دوران موت کا شکار ہو جاتی ہیں، وہ غریب عورتیں ہیں، وہ ایسی عورتیں ہیں کہ جن کے پاس صحت کا پیسہ نہیں ہے۔ الٹریسی کی ہم بات کریں تو جہاں یہ فیمیل میں الٹریسی زیادہ ہے، ناخواندگی زیادہ ہے، اگر ہم دیکھیں گے تو ان گھرانوں کے لڑکے بھی پڑھے لکھے نہیں ہیں۔ جن غریب گھرانوں کے جہاں لڑکیاں ان پڑھ ہیں وہاں پر لڑکے بھی ان پڑھ ہیں، کیونکہ پیسہ نہیں ہے دینے کے لیے۔ ریپس کی اگر ہم بات کریں، یہ بالکل ریسرچ کے بعد بات کی جا سکتی ہے کہ ریپ کا شکار ہونے والی جو اکثر خواتین ہوتی ہیں، اکثر ہر نہیں اکثر جو عورتیں ہوتی ہیں انڈیا میں، پاکستان میں، بنگلہ دیش میں، سری لنکا میں، ان کا تعلق غریب طبقات سے ہوتا ہے۔ کہیں نہ کہیں وہ پہلے سے ہی پسے ہوئے طبقات کی ہوتی ہیں، ایسے طبقات کی جن کے پاس زیادہ اکنامک پاور نہیں ہوتی، اکنامک وسائل نہیں ہوتے۔ پاکستان میں اگر ہم دیکھیں تو یہ بات جو ہندو عورتوں کو ریپ کرنے کی، ہندو عورتوں کو زبردستی مسلمان بنانے کی بات کی جاتی ہے، جو بالکل درست بات بھی ہے سندھ کے اندر خاص طور پر، تو اس کے اندر جو ہم نے خود ریسرچ کیا کہ سندھ کے اندر بھی ایسی ہندو عورتوں کو کڈنیپ کیا جاتا ہے، ایسی ہندو عورتوں کو ریپ کیا جاتا ہے، زبردستی مسلمان کنورٹ کر دیا جاتا ہے، کہ جن ہندو عورتوں کا تعلق دلت پریوار سے ہوتا ہے، دلت بھائی چارے سے ہوتا ہے، جو سب سے نچلی کاسٹ ہوتی ہے۔ سندھ کے اندر بھی جو ٹھاکر پریوار ہیں، جو امیر ہندو ہیں، ان کے ساتھ یہ ایشو نہیں ہے۔ جو غریب ہندو عورتوں کے ساتھ ہے وہ امیر ہندو عورتوں کے ساتھ نہیں ہے۔ یہی مثال انڈیا پر بھی ہم لاگو کر دیکھیں، وہاں پر مسلمانوں کے خلاف ڈسکرمنیشن کرنے کی بڑی بات کی جاتی ہے، جی بڑا ڈسکرمنیٹ ہو رہا ہے، مسلمان عورتوں کے حوالے سے بات کی جاتی ہے۔ وہاں کی بھی جو اونچی جات کی، اپر کلاس کی جو مسلمان عورتیں ہیں ان کو یہ ایشو نہیں ہو رہا، لیکن جو نچلی کلاس کی جو غریب مسلمان عورتیں ہیں، غریب گھرانوں کی عورتیں ہیں، ان کے ساتھ یہ ایشو ہو رہا ہے۔ تو یہ اصل میں ایک کلاس ایشو ہے۔ جب تک ہم یہ نہیں سمجھیں گے کہ یہ طبقاتی ایشو ہے، یہ کلاس کا ایشو ہے، تب تک اس ایشو کو نعرے دے دینا عورت مارچ کے ذریعے کہ عورتوں کو حقوق نہیں مل رہے، یہ بات پوری طرح سمجھ میں آنے والی نہیں ہے۔ باؤنڈڈ لیبر ہم دیکھ لیں، سلیوری دیکھ لیں، جیسے خود جو ایشین ڈیولپمنٹ بینک ہے اس کی رپورٹ ہے کہ پاکستان میں 18 لاکھ سے زیادہ جو لوگ ہیں وہ باؤنڈڈ لیبر ہیں، جبکہ جو 38 لاکھ لوگ ہیں وہ ایک لحاظ سے پاکستان میں سلیوری کی حالت میں رہ رہے ہیں، غلامی کی حالت میں رہ رہے ہیں۔ اب یہ خواتین کا ہم نے ڈیٹا دیا آپ کو، یعنی باؤنڈڈ لیبر میں 18 لاکھ خواتین اور جو سلیوری کی زندگی گزاری ہیں 38 لاکھ خواتین، ان سب کا تعلق اصل میں غریب گھرانوں سے ہے، چھوٹے یعنی بالکل جو پسے ہوئے طبقات ہیں، محروم طبقات ہیں، ڈپرائیو طبقات ہیں، ان سے ہے۔ جو اونچی کلاس ہے، جو الیٹ کی عورتیں ہیں، الیٹ کلاس کی خواتین ہیں، ان کے لیے پالیٹکس میں بھی راستے کھلے ہیں، ان کے لیے اکنامکس کے بھی راستے کھلے ہیں، ان کے لیے ہائر ایجوکیشن کے، باہر سے تعلیم حاصل کرنے تک کے بھی راستے کھلے ہیں۔ یہاں آ کر اپنا بزنس، کاروبار، ماڈلنگ جو بھی وہ کرنا چاہیں وہ تمام راستے کھلے ہیں، جو اپر کلاس کے 5-10% یہاں کے لوگ ہیں۔ تو یہ ہم بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اصل میں جو خواتین کے حقوق کی بات کی جاتی ہے، وومنز ڈے پر وومن مارچ کی بات کی جاتی ہے، وومن ڈسکرمنیشن کی بات کی جاتی ہے، اس میں ہم بہت بڑی ریئلٹی کو اگنور کر دیتے ہیں کہ آج کی دنیا میں جینڈر سے زیادہ یہ ایک کلاس کا ایشو ہے۔ پاکستان ہو، انڈیا ہو، یہاں پر کوئی فیوڈل فیملی ہوگی، لینڈڈ ایلیٹ ہوگی، انڈسٹریل فیملی کی خواتین ہوں گی، ان کو اس طرح کی ڈسکرمنیشن کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا جس طرح کی ڈسکرمنیشن ایک غریب جو کسان پریوار، غریب کسان گھرانے کی عورت ہوگی، کسی غریب مزارے کے گھر کی گھرانے کی عورت ہوگی، کسی مزدور کے گھرانے کی عورت ہوگی، کسی لوور کلاس، کسی رکشہ چلانے والے کی، دھاڑی کرنے والے کی کوئی گھر کی عورت ہوگی، اس کے ساتھ جو ڈسکرمنیشن ہوتی ہے وہ اپر اور الیٹ کلاس کے ساتھ نہیں ہوتی۔ تو یہ ہمارے سماجوں میں ساؤتھ ایشیا کی جو سوسائٹیز ہیں ان کے اندر اس ریئلٹی کو بہت برے طریقے سے اگنور کر دیا جاتا ہے، دونوں طرف سے ہی، یعنی مردوں کی طرف سے بھی اور عورتوں کی طرف سے ہی۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں پر اب جو
ड्रामों के नाम पर घटिया चीज़ें पेश की जा रही हैं। 2 टके की औरत जैसे जो ड्रामे, ऐसे डायलॉग्स वाले ड्रामे भी बहुत हिट हो जाते हैं और उनके राइटर्स को भी बदकिस्मती से दानिश्वर और ड्रामा निगार समझना शुरू कर दिया जाता है, जिनको ड्रामे की बुनियाद भी नहीं पता होती। तो फिर ऐसे माशरों में हक़ाइक़ का दुरुस्त इदराक, ये जो फैक्ट्स होते हैं, जो रियलिटी होती है, उनका दुरुस्त इदराक नहीं कर हो सकता। तो इस चीज़ को सब एक मखौटा, एक फ़क़ेड़, एक ज़हरी सूरत दे दी जाती है कि जी ख़वातीन के साथ बहुत ज़्यादा डिस्क्रिमिनेशन हो रही है। तो ये अभी जो वुमेन मार्च हुआ, दुनिया भर में आलमी दिन मनाया गया ख़वातीन के हकूक़ का, इस हवाले से हमने कहा कि साउथ एशिया की जो रियलिटी है, इसको हम एक केस मॉडल बनाते हुए, एग्जाम्पल बनाते हुए आपके सामने पेश करें कि जहाँ पर ख़वातीन बेहतरीन टॉप की पोजीशंस पर रही हैं, चाहे पॉलिटिक्स हो, चाहे एग्जेक्टिव हो, अदलिया हो, आर्मी हो, लेकिन उसके बावजूद ख़वातीन की अक्सरियत महरूम है सेहत से, तालीम से, बुनियादी हकूक़ से, क्योंकि उनकी जो ख़ानदान है, उनका जो ताल्लुक़ है वो लोअर क्लास से है, वो गरीब तबकात से है, महरूम और पिसे हुए तबकात से है। तो उम्मीद करते हैं आपको ये व्लॉग पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो काइंडली सब्सक्राइब कीजिए। रीथिंक विद उमर जावेद। शुक्रिया।